अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के 10% टैरिफ का निफाज। अमरीका समेत दुनिया भर में ट्रंप की पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे। अमरीका की मुख्तलिफ रियासतों में अवाम सड़कों पर निकल आए। बोस्टन में बड़ा मुजाहरा, अवाम ने प्लेकार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन का अवाम मुखालिफ पॉलिसियां वापस लेने का मुतालिबा। कनाडा, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, पुर्तगाल और मेक्सिको में भी एहतजाज। मुजाहिरीन की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ नारेबाजी। गाजा पर इस्राएली जुल्म जबर थम ना सका। सेहूनी फौज की खान यूनुस में मस्जिद और घर पर बमबारी, 8 फलस्तीनी शहीद। उधर इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से कल मुलाकात करेंगे। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्राएली वज़ीर आज़म टैरिफ और ईरानी खतरे पर सदर ट्रंप से बात करेंगे। दोनों रहनुमा इस्राएली यरगमालियों की वापसी और इस्राएली तुर्की के ताल्लुकात पर भी गुफ्तगू करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने वालिद की जगह बेटी को नौकरी के लिए अहल करार दे दिया। सरकारी मुलाजिम के इंतकाल के बाद बेटी को नौकरी से महरूम करने के केस का तहरीरी फैसला जारी। 9 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट ने शादीशुदा बेटियों को मरहूम वालिद के कोटे पर मुलाजमत ना देना गैर कानूनी और इम्तियाजी करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में कहा, औरत की शनाख्त, कानूनी हुकूक और खुद मुख्तारी शादी के बाद ख़त्म नहीं होती। अफगान मुहाजिरीन की वापसी का सिलसिला जारी। इमिग्रेशन ज़राए के मुताबिक मुहाजिरीन कोलंडी कोतल ट्रांसिट कैंप में कार्रवाई के बाद तोरखम सरहद से मुल्क बदर किया गया। 1 अप्रैल से अब तक 6700 अफराद पर मुश्तमिल 944 गैर मुल्की ख़ानदानों को मुल्क बदर किया गया। इन ख़ानदानों में 2874 मर्द, 1755 ख़वातीन और 2071 बच्चे शामिल हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मुश्किलात के बावजूद अवाम को रिलीफ देना अवली तरजीह है। ये मिशन जारी रखेंगे। पाकिस्तान की तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। वज़ीर आज़म से अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान का टेलीफोनिक राब्ता। बिजली की कीमतों में कमी पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं का फ़लस्तीनियों पर इसराइली जुल्म सितम पर बैनुल अक़वामी खामोशी पर इजहार तशवीश। तहरीक-ए-इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में इख्तिलाफात। मरकजी क़यादत ने अली अमीन गंडापुर के बयानात का नोटिस ले लिया। जुनैद अकबर का कहना है, सियासी कमेटी मामले को जल्द हल कर लेगी। 9 अप्रैल को बशाम और 11 अप्रैल को पूरन में एहतजाज होगा। तैमूर सलीम झगड़ा एहतसाब कमेटी के सवालनामा भेजने पर बरहम। जवाबात के साथ वज़ीर आला पर भी इल्ज़ामात आयद कर दिए। सदर मुमलिकत बिल्कुल ठीक, क़यास आराइयाँ बंद होनी चाहिए। ज़ाती मुआलिज डॉक्टर आसिम कहते हैं, आसिफ अली जरदारी की तबीयत में मज़ीद बेहतरी हुई। 1-2 दिन में अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। उनकी तबीयत बेहतर हो रही है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की रवा माली साल मुआशी तरक्की की शरह 3% रहने की पेशगोई। शरह सूद में मज़ीद कमी के लिए पुरउम्मीद। कहा, मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आ चुका। सीमेंट और ऑटोमोबाइल सेक्टर की ग्रोथ बढ़ी। टैक्स रेवेन्यू में इजाफा हुआ। अमरीकी टैरिफ पर बात करने के लिए वज़ीर आज़म की मंजूरी से वफ़द अमरीका जाएगा। मस्तोंग में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का धरना 10 रोज से जारी। BNP और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में ताहाल डेडलॉक बरकरार। हुकूमत की जानिब से लॉन्ग मार्च रोकने का फैसला। BNP ने आज लखपत से कोयटा की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान किया था। भारत में मुतनाज़े वक्फ तरमीमी बिल कानून बन गया। सदर ने मुतनाज़े बिल पर दस्तखत कर दिए। बिल के मुताबिक गैर मुस्लिम को वक्फ बोर्ड का CEO बनाया जा सकेगा। ज़िले कलेक्टर भी मुतनाज़े जायदादों पर फैसला दे सकेंगे। दूसरी जानिब मुतनाज़े कानून के खिलाफ एहतजाज करने वाले 24 अफराद को नोटिस जारी कर दिए गए।
اور برطانوی رکن پارلیمنٹ ڈین نورس بچوں سے جنسی زیادتی کے شبے میں گرفتار۔ لیبر پارٹی نے ڈین نورس کی رکنیت معطل کر دی۔ 65 سالہ ڈین نورس 2024 میں رکن پارلیمنٹ منتخب ہوئے تھے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز اور میں ہوں اطہر عدیل۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اہم خبر آپ کو دیتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے سرکاری ملازم کے انتقال کے بعد بیٹی کو نوکری سے محروم کرنے کے کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے والد کی جگہ بیٹی کو نوکری کے لیے اہل قرار دے دیا۔ 9 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا۔ سپریم کورٹ نے شادی شدہ بیٹیوں کو مرحوم والد کے کوٹے پر ملازمت نہ دینا غیر قانونی اور امتیازی قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا، عورت کی شناخت، قانونی حقوق اور خود مختاری شادی کے بعد ختم نہیں ہوتی۔ سیکشن آفیسر کی جانب سے ایک وضاحتی خط کے ذریعے رولز کو تبدیل کرنا غیر قانونی ہے۔ جہاں زیب عباسی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی جہاں زیب عباسی، بتائیے گا فیصلے میں کیا کہا گیا، کس بنیاد پر فیصلہ دیا گیا؟ جی ہاں، یہ 9 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا ہے، اور یہ اس فیصلے میں یہ کہا ہے کہ عورت کی شناخت، قانونی حقوق اور خود مختاری شادی کے بعد ختم نہیں ہوتی۔ اس کیس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ والد کے وفات کے بعد ان کی شادی شدہ بیٹی نے کوٹے کے اوپر اپلائی کیا تھا، تو اس معاملے پہ آلریڈی ایک فیصلہ سپریم کورٹ دے چکی ہے، لیکن اس فیصلے سے پہلے کا یہ معاملہ تھا جس بنیاد پر سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ عدالتوں اور انتظامی اداروں کو اپنے فیصلوں میں صنفی، حساس اور غیر جانبدار زبان جو ہے وہ استعمال کرنی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ اصول طے شدہ ہے کہ عدالت عظمیٰ کا جو فیصلہ ہے وہ عمومی طور کے اوپر آئندہ کا یعنی مستقبل کے جو اصول ہوتے ہیں اس کے پر اپلائی کرتا ہے۔ شادی کی بنیاد پر بیٹیوں کو مرحوم ملازم کے کوٹے سے خارج کرنا یہ امتیازی سلوک ہے، اور یہ آئین کے آرٹیکل 25، 27 اور 14 کی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے جہاں سے آپ کا۔ افغان مہاجرین کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ امیگریشن ذرائع کے مطابق مہاجرین کو لنڈی کوتل ٹرانزٹ کیمپ میں کارروائی کے بعد طورخم سرحد سے ملک بدر کیا گیا۔ 1 اپریل سے اب تک 6700 افراد پر مشتمل 944 غیر ملکی خاندانوں کو ملک بدر کیا گیا۔ ان خاندانوں میں 2874 مرد، 1755 خواتین اور 2071 بچے بھی شامل ہیں۔ افغان مہاجرین کی اپنے وطن کو واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ امیگریشن ذرائع کی جانب سے اس بارے میں ڈیٹیلز شیئر کی گئی ہیں۔ اور بھارتی صدر نے متنازع وقف ترمیمی بل پر دستخط کر دیے، جس کے بعد بل قانونی حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق بل میں متنازع ترامیم شامل کی گئی ہیں، جن کے تحت غیر مسلم کو وقف بورڈ کا چیف ایگزیکٹو بنانے کی تجویز دی گئی ہے۔ ریاستی حکومتوں کو اپنے وقف بورڈ میں کم از کم 2 غیر مسلم ارکان شامل کرنے کا اختیار ہوگا، جبکہ ضلعی کلکٹر بھی متنازع جائیدادوں پر فیصلہ دے سکے گا۔ نئے قانون کو کانگریس، آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین اور عام آدمی پارٹی نے الگ الگ درخواستیں دائر کر کے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔